मुरादाबाद के पीरजादा स्थित हजरत शाह इब्राहिम साहब रहमतुल्लाह अलैह का उर्स मुबारक 21, 22, 23, 24 जमादुस्सनी 14, 15, 16, 17 से शुरू होकर इस मौके पर 14 तारीख को हजरत अब्दुल शाह साहब का 53वां विसाली कुल शरीफ रात को 8:45 पर मुकम्मल हुआ। फिर उसके बाद कुद्दूसी लंगर सबकी खिदमत में पेश किया गया। 15 तारीख को सैयद यूसुफ अली सज्जादा नशी के मकान से सरकारी चादर पेश की गई, लंगर किया। फिर रात को 10 बजे नातिया महफिल आरास्ता की गई। 16 तारीख को सुबह 10 बजे हजरत अब्दुल कुद्दूस गंगूर रहमतुल्लाह अलैह का 499वां विसाली कुल शरीफ हुआ, लंगर किया गया। फिर बाद नमाज असर हजरत शाह इब्राहिम शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का 363वां विसाली कुल शरीफ हुआ, हल्का जिक्र फिर बाद जिक्र लंगर पेश किया गया। फिर रात को 10 बजे महफिल सीमा आरास्ता की गई। 17 तारीख को सुबह 10 बजे महफिल सीमा, 11 बजे गुसल शरीफ, फिर लंगर। इस मौके पर सैयद यूसुफ अली कुद्दूसी, सैयद सिकंदर अली, सैयद आजम अली कुद्दूसी, सैयद रागिब अली कुद्दूसी, जुहैब हुसैन कुद्दूसी, जियाउद्दीन कुद्दूसी, मिराजुद्दीन कुद्दूसी, मुजाहिद कादरी, सैयद अमन अली कुद्दूसी, सैयद मुनव्वर अली कुद्दूसी, कमाल उद्दीन, सैयद हुसैन अली कुद्दूसी, राशिद मियाँ उर्फ भूरे भाई, सैयद इरफान अली, इलियास भाई उर्फ लाडली मियाँ। जब हमारे संवाददाता ने वहां मौजूद लोगों से बात की तो उन्होंने आगे जानकारी देते हुए बताया। मानवाधिकार इंडिया न्यूज से नदीम खान की रिपोर्ट। साहिब काबा कौसैन महबूब रब्बिल मशरक़ैन वल मग़रिबैन जद्दिल हसन वल हुसैन, जद्दिल हसन वल हुसैन, हुसैन मौलाना व मौला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम इब्न अब्दुल्लाह नूरुम मिन नूरिल्लाह, नूरुम मिन नूरिल्लाह, नूरुम वसाबी बदवाजी ज़ुर्रियती अहले बैत औलिया मती वसल्लिमु तस्लीमा। रोशनी डाली गई। ऐ रब्बे करीम, हमारा आना, हम सब की हाजिरी और ये पढ़ना और ये नियाज है, नज़र है, हम सब की हाजिरी है और ये दर है और ये लंगर है। अल्लाह, इसमें जैसी भी कोई गलती कोताही हो अपने महबूब के सदक़े मुआफ़ फरमा के अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। ऐ रब्बे करीम, इसका नजराना हम सब की हाजिरी बिलखुसूस खास तौर से हुजूर पाक साहिब औलाद रहमतल लिल आलमीन रहमतल आशिकीन जनाब अहमद मुस्तफ़ा, जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जनाब बेकस शरा में बसों बेहतराम माफ़ी के साथ पेश करके शर्त मक़बूलियत अता फरमा। बिलखुसूस आपके वालिद मोहतरम ताला वालदा मोहतरम ताला नूर वाले खानदान साहबजादे साहबजादी अल्लाह की बारगाहों में पेश करके शर्त मक़बूलियत अता फरमा। आपके साथी अल्लाह के मुत्तहरात खुलफाए राशिदीन साहब किराम साहबियात ताबईन तबे ताबईन अइम्मा अजमईन रिज़वानुल्लाह तआला साहब सुफ़ा शाह की बारगाहों में पेश करके शर्त मक़बूलियत अता फरमा। 1,24,000 कुतुब शफिया किराम की बारगाहों पेश करके शर्त मक़बूलियत अता फरमा। हज़रत खलीफुल कुबरा अल्लाह अम्मा आयशा अल्लाह सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला, उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला, उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला की बारगाहों में पेश करके शर्त मक़बूलियत अता फरमा। बिलखुसूस मौलाए कायनात अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आदाब। आज यहाँ मोहल्ला पीरजादा मुरादाबाद में रोज़े वाली ज़ियारत में हज़रत सरकार सैयदना शाह इब्राहिम साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह का 363वां विसाली कुल शरीफ यहाँ आज 16 जनवरी बरोज़ पीर असर के बाद में 5 बजे किया गया। और यहाँ 4 रोज़ा उर्स मुबारक जो हम मनाते हैं, जिसमें पहले दिन जश्न मौलाए कायनात हमने मनाया और उसमें 57वां हज़रत अब्दुल्ला शाह मियाँ साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह का विसाली कुल शरीफ किया। रात को 8:45 बजे कुरान खानी के बाद में बाद फजर कुरान खानी। 15 जनवरी को इतवार के दिन यौम सिद्दीक़ अकबर मनाया, जश्न सिद्दीक़ अकबर, और रात को नात ख़्वानी हुई। आज
ہم نے جشن قطب عالم پاک منایا. صبح میں 10:30 بجے سرکار سیدنا مظہر الدین عبدالقدوس گنگوہی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, جو حضرت شاہ ابراہیم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پردادا پیر ہیں, انہی کے سلسلے کے آپ قدوسیہ سلسلے کے بزرگ ہیں. تو ہم نے صبح میں جشن قطب عالم پاک منایا, پھر شام میں ہم نے جشن ابراہیم منایا. تو حضرت شاہ ابراہیم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کا الحمدللہ آج 363واں وصالی کل شریف یہاں منعقد ہو گیا. انشاءاللہ العزیز صبح 9 بجے سے 11 بجے تک محفل سما ہوگی. اس کے بعد میں 11 بجے سے 11:30 بجے تک غسل شریف ہوگا. اس کے بعد کل شریف ہوگا. اس کے بعد میں قدوسی لنگر ہوگا. انشاءاللہ اگلے سال کے نیو منتقل ہو جائے گا, کیونکہ یہ اولیاء اکرام کے جو معاملات ہیں یہ ایک ایسے محبت کے کارخانے ہیں کہ یہاں جو بھی آ جاتا ہے وہ اپنے دل پیش کرتا ہے. یہاں نیتیں دیکھی جاتی ہیں. تو یہ اولیاء کرام کا جو معاملہ ہے محبتوں کا معاملہ ہے. یہاں پہ نفرتیں نہیں, محبتیں پھیلائی جاتی ہیں. تو یہاں جو اولیاء کرام کے عرس جو ہوتے ہیں یہ روایتیں ہیں بزرگوں سے اور صوفی الزام سے, علماء اہل حق سے, کہ ان عرسوں میں جو دعائیں جو ہیں وہ مقبولیت کی زیادہ امیدیں ہوتی ہیں ہمیں, کیونکہ طور سے جو روحانی طور پہ اولیاء اکرام یہاں جڑتے ہیں تو یہ دعائیں ہوتی ہیں. اس دعاؤں کے ذریعے ہم جتنے بھی خانقاہیں ہیں, جتنے اولیاء اکرام کے, یہ تاج الاولیاء مراد آباد کا شہر ہے. یہ شہر مراد آباد کا سب سے پہلے بزرگ حضرت سرکار سیدنا شاہ ابراہیم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تشریف لائے. آپ نے مراد آباد نام رکھا. یہ قدیم درگاہ ہے. یہاں پر بادشاہوں نے یہاں پر حاضرییں دی ہیں. یہاں کے غلام رستم خان رہے ہیں, انہوں نے یہ عمارتیں بنائی ہیں. وہ اتنے معتقد تھے. یہاں ان کی بارگاہوں میں آ کے ہم سب لوگ دعا مانگتے ہیں, اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما, ہمارے ملک میں امن و سکون عطا فرما. ملک کی فلاح و بہبود کے لیے یہاں پہ کام کیے جاتے ہیں. ہمارے ہندوستان کی ترقی کے لیے دعائیں کی جاتی ہیں. ملک میں امن و سکون کی دعائیں کی جاتی ہیں. ملک میں جو نفرتیں پیدا کر رہے ہیں ان کے لیے بد دعائیں کی جاتی ہیں کہ رب کریم ان کو نیست و نابود فرما دے. ہمارے ملک سے آتنکواد کا خاتمہ کر دے, آتنکوادیوں کو نیست و نابود فرما دے. ہمارے ملک کی حفاظت فرما, ہمارے ملک کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما دے. یہ دعائیں ہوتی ہیں. یہ دور حاضر ہے. اس وقت بہت سخت ضرورت ہے ایکتا کی. برائے مہربانی ہمیں مستحدی کے ساتھ میں, ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں اتفاق اتحاد محبتوں کے ساتھ میں اور امن و سکون کے ساتھ میں اپنے ملک عظیم ہندوستان کو لے کے چلنا ہے. حکومت اتر پردیش, حکومت ہند کا ہمیں کندھے سے کندھے ملا کے ساتھ دینا ہے تاکہ وہ ہمارے ملک کو سپر پاور بنا سکے, ہمارے ہندوستان کو سپر پاور بنا سکے. جب تک اولیاء کرام ہیں تو انشاءاللہ ہمارے ملک کا کوئی کچھ نہیں کر سکتا. السلام علیکم. حضرت شاہ ابراہیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ میاں کا عرس ہے, کون سا عرس ہے یہ؟ آج یہ 363واں مبارک کی تقریبات اور اصل مغرب کے درمیان میں سرکار سیدنا شاہ ابراہیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا کل شریف ہوا ہے. کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام یہ ہے کہ جو ہمارے آباء و اجداد اور بزرگان الزام نے جس کام کو کیا ہے, دین کو پھیلایا ہے, تو ہم لوگوں کا بھی مسلک وہی ہے, مقصد وہی ہے کہ اللہ اور اللہ کے محبوب کی بات کو عام کریں, اپنے اخلاق کو اچھا کریں. وشالی کل جو آخری منایا جائے گا, یہ کون سے کب کرا جائے گا؟ یہ جمادی الثانی کی 23 تاریخ کو وشالی کل منایا جاتا ہے. اچھا, یہ ہے سرکار نے جو پیغام دیا ہے وہی پیغام ہم غلاموں کا ہے. دعا کرتے ہیں اللہ سے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے بزرگوں اور آباء و اجداد کے نقش قدم پر چلائے اور ان کے راہوں پر ہم چلتے رہیں. بھائی صاحب کیا نام ہے آپ کا؟ محمد سلیم. جی سلیم جی, یہ درگاہ جو ہے یہ کون سی درگاہ ہے؟ یہ اپنی ابراہیم صاحب, شاہی ابراہیم صاحب, یہ کہاں پر ہے؟ یہ زیادہ روزے والی زیادہ. اچھا جی, یہ جو عرس منایا جاتا ہے کون سے چاند میں ہوتا ہے میاں کا عرس؟ محمد
वाली ज़्यादा। रोजे वाली ज़ियारत। अच्छा, ये कितने कौन से चांद में होता है मियाँ का उर्स? ये खाली के चांद में होता। खाली के चांद में। लोग अकीदतमंद काफ़ी लोग आते हुए दिखाई दे रहे हैं। हाँ, मुरादें पूरी हो रही है उसकी। अब वो तो हो ही जा रहे हैं। अच्छा, आपके हलवे पराठे की दुकान है? हाँ, ये बराबर। कितने वर्ष हो गए आपको? ये यहाँ पर हो गए 50 साल आपको। 50 साल। 50 साल हो गए। क्या कहना चाहेंगे? इन 50 वर्षों में कुछ फर्क देगा जिंदगी में। ये तो उसकी बात है। इबादत करने वाले ज़्यादा हैं, ये कम हुए हैं। नहीं, सही है, बता रहा है। ज़्यादा बढ़ रहे हैं इबादत करने वाले।